नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं हाफिज़ अवैस सादिक आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ एक बार फिर से एक बहुत ही लाजवाब वीडियो लेकर के। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको तख्ती नंबर 14 के बारे में बताएंगे। ये पूरा सबक पढ़ाएंगे। जैसे हमने इससे पहले आपको तख्ती नंबर 13 के बारे में बताया था, 14 के बारे में बताएंगे और पूरा सबक पढ़ाएंगे। तो दोस्तों, आइए रोज़ाना की तरह हम सब मिलकर के पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 14 राय साकिना व मुशद्ददा। राय साकिना व मुशद्ददा। जज्म वाली रा को राय साकिना कहते हैं और तशदीद वाली रा को राय मुशद्ददा कहते हैं। जज्म वाली रा को राय साकिना और तशदीद वाली रा को राय मुशद्ददा। ध्यान रखना है, जज्म किसको बोलते हैं? जो दाल की तरीके से छोटी सी लगी होती है उसको जज्म बोलेंगे। जैसे और रा के ऊपर ये लगी हुई है इसको जज्म बोलेंगे। इसके बारे में हमने बहुत पिछले भी कई वीडियो में हमने बताया जज्म के बारे में। और तशदीद पिछले वाले सबक में हमने आपको बताया था कि जो जिसको 2 मरतबा पढ़ते हैं उसको तशदीद बोलते हैं, जो यहाँ पर दाल के ऊपर लगी हुई है। तो दोस्तों, जज्म वाली रा को राय साकिना कहते हैं और तशदीद वाली रा को राय मुशद्ददा कहते हैं। नंबर 2, रा पर ज़बर या पेश हो तो रा पुर होगी और ज़ेर हो तो रा बारीक होगी। अब दोस्तों, नंबर 2 में लिखा रा के ऊपर ज़बर या पेश होगी तो रा पुर होगी। पुर मतलब मोटी करके पढ़ी जाएगी और ज़ेर हो तो रा बारीक होगी। जैसे रा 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 रा। तो दोस्तों, ये पुर होगा, रा कहेंगे अगर रा, यानी अरो अरो। अर गलत, अरो यानी इसको हमको पुर करके पढ़ना, अरो अरो। अर ये गलत हो जाएगा, अर नहीं कहना, अरो। यहाँ पर भी कायदा आ गया रहा, अभी बता रहे हैं। तो रा के ऊपर ज़बर या पेश होगी तो रा पुर होगी और ज़ेर होगी तो रा बारीक होगी। नंबर 3, राय साकिना से पहले ज़बर या पेश हो तो रा पुर होगी और ज़ेर हो तो राय साकिना बारीक होगी। इस सबक में रा को पुर करके पढ़ना चाहिए। अब दोस्तों, ये तख्ती ऐसी है कि इसको अगर आप समझ जाएंगे तो इंशाअल्लाह पूरा नूरानी कायदा पढ़ना आसान हो जाएगा। और सारी तख्ती, कुछ तख्ती कठिन है कि समझना बहुत ज़रूरी है। याद तो ये आप कर सकते हो, कोई भी याद कर सकता है। किसी को अगर रटवा दें 1-2 घंटा मेहनत करके तो याद कर सकता है। रा के ऊपर ज़बर या पेश होगी तो रा पुर होगी और रा के नीचे ज़ेर होगी तो रा बारीक होगी। अब दोस्तों, यही चीज़ समझना है। इसमें हम आपको पढ़ते भी रहेंगे और समझाते भी रहेंगे। हमज़ा रा ज़बर अर। अब यहाँ पर रा को पुर करके पढ़ेंगे, इसलिए कि राय साकिना से पहले ज़बर है, इसलिए रा को पुर करके पढ़ेंगे। और सीन लाम ज़बर सल और सल। नून अलिफ ज़बर ना और सलना। क़ाफ रा पेश क़ुर। अब यहाँ पर रा को पुर पढ़ेंगे राय साकिना से पहले। राय साकिना से पहले ज़बर या पेश हो तो रा पुर होगी। तो ज़बर या पेश, तो यहाँ पर ज़बर है और यहाँ पर क़ाफ के ऊपर पेश है, यानी रा साकिना से पहले हर्फ कौन सा है? क़ाफ है। तो क़ाफ के ऊपर क्या है? पेश है। तो इसलिए यहाँ पर रा को हम पुर करके पढ़ेंगे। यहाँ पर राय साकिना से पहले क्या है? हमज़ा है और हमज़ा के ऊपर क्या है? हमज़ा के ऊपर ज़बर है। तो ज़बर राय साकिना से पहले ज़बर है, इसलिए रा को पुर पढ़ेंगे। यहाँ पर पेश है, इसलिए रा को पुर पढ़ेंगे। हमज़ा खड़ा ज़बर आ और आ। नून 2 पेश नुन और आ नुन और आ नुन। या गैन ज़बर यग रा रा पेश रो यग रुर। काफ ज़बर का यग रुर का। यहाँ पर राय साकिना से पहले रा के ऊपर पेश है, इसलिए रा को पुर पढ़ेंगे। यग रुर का नहीं, यग रुर का नहीं पढ़ेंगे, ये बारीक हो जाएगा और बारीक नहीं पढ़ना है हमको। तो यहाँ पर मोटा करके पढ़ेंगे, यग रुर यानी मुंह भर के। रा जैसे आएगा हमको मुंह भर लेना है, मुंह भर के और मोटा करके रा को पढ़ना है। यगुरुर का। मीम रा ज़ेर मिरो। मीम रा ज़ेर मिरो। अब दोस्तों, यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि
جزم والی را کو رائے ساکنہ کہتے ہیں، تشدید والی را کو رائے مشددہ کہتے ہیں۔ را پر زبر یا پیش ہو تو را پر ہوگی، زیر ہو تو باریک ہوگی۔ رائے ساکنہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو را پر ہوگی۔ کیا لکھا ہوا؟ رائے ساکنہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو را پر ہوگی، اور زیر ہو تو رائے ساکنہ باریک ہوگی۔ اب رائے ساکنہ سے پہلے را ہے، را کے اوپر جزم ہے، اس کو رائے ساکنہ بولیں گے کیونکہ اس میں لکھا ہوا ہے نا۔ اور رائے ساکنہ سے پہلے میم کے نیچے زیر ہے، لیکن پھر بھی اس میں لکھا اس سبق میں را کو پر کر کے پڑھنا چاہیے۔ اب دوستو آپ تو حیرت میں پڑ جائیں گے، وہ تمام سارے لوگ حیرت میں پڑ جائیں گے کہ را ساکنہ سے پہلے زیر ہے، اس لیے ہم را کو پر کر کے پڑھیں گے، کیسے؟ اب دوستو یہاں پر ایک قاعدہ دوسرا آتا ہے، وہ قاعدہ ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ۔ وہ قاعدہ کیا ہے کہ حروف مستعلیہ والا ہے، وہ قاعدہ حروف مستعلیہ والا ہے۔ حروف مستعلیہ کتنے ہیں؟ 7 ہیں، جو یہاں پر نہیں لکھے ہوئے ہیں۔ خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ظا۔ اب دوستو یہاں پر ہم آپ کو لکھ کر کے بتاتے ہیں حروف مستعلیہ 7۔ خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ظا۔ 1 2 3 4 5 6 7۔ دوستو یہ ہو گئے حروف مستعلیہ، خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ظا۔ اچھا اس میں کیا لکھا ہوا ہے کہ رائے ساکن سے پہلے، رائے ساکنہ سے پہلے زیر، اس لیے را کو باریک پڑھیں گے، لیکن یہاں پر پڑھیں گے۔ کیسے پڑھیں گے؟ پیارے عزیز دوستو، جیسے ہم نے حروف قلقلہ کا مجموعہ بتایا تھا، قطب جدن ہوگا، قاف تا با جیم دال، اس میں لکھا ہوا تھا، ایسے ان کا مجموعہ خص زغطن قز، خص زغطن قز، یعنی اس کا مجموعہ ہے، اس کو ہم خص زغطن قز کہہ سکتے ہیں۔ اب دوستو خا، صاد، ضاد یہ آپ کو زبانی یاد کر لینا ہے، اور ان کا نام یاد کر لینا ہے، کیا؟ حروف مستعلیہ۔ یہ میں لکھ دیتا ہوں۔ اب پیارے دوستو اس کو سمجھنا ہے کہ رائے ساکنہ کے بعد حروف مستعلیہ میں سے کوئی بھی حرف اگر آئے گا، ان 7 حرفوں میں سے کوئی بھی حرف اگر آئے گا تو را کو باریک نہیں پڑھیں گے، اگر رائے ساکنہ سے پہلے زبر ہو یا زیر ہو، کچھ بھی ہو، را کو ہمیشہ پر کر کے پڑھیں گے، دھیان رکھنا ہے۔ رائے ساکنہ کے بعد اگر ان 6 حرفوں میں سے، یعنی یہاں پر کیا آ رہا ہے؟ صاد آ رہا ہے، ان 7 حرفوں میں سے صاد آ رہا ہے یہاں پر، تو اس لیے را کو پر کر کے پڑھیں گے، باریک نہیں پڑھیں گے۔ تو میم و را زیر میرو، میرو مر نہیں میرو، صاد الف زبر صا، میرو صا، دال الف 2 زبر دن، میرو صادن، قاف را زیر قیرو، یہاں پر را کو پر پڑھیں گے۔ کس لیے؟ دوستو سمجھ گئے ہوں گے، ہم نے ابھی اس میں بتایا تھا کہ را ساکنہ کے بعد حروف مستعلیہ میں سے صاد آ رہا ہے، یہ دیکھ لیجئے۔ اب یہاں پر تو آ رہا ہے، یہ دیکھ لیجئے تو ہے، تو یہاں پر را ساکنہ کے بعد حروف مستعلیہ میں سے تو آ رہا ہے، اور را ساکنہ سے پہلے زیر ہے، تو دوستو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگر حروف مستعلیہ میں سے کوئی بھی حرف آئے گا تو را ساکنہ سے پہلے زیر ہو یا پیش ہو تو را کو پر کر کے پڑھیں گے، باریک نہیں پڑھیں گے، موٹا کر کے۔ قاف را زیر قیرو، طا الف زبر طا، قیرو طا، قیرو طا، طا کو تھوڑا موٹا کر کے پڑھیں، منہ بھر کے، قیرو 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 طا، سین 2 زیر سن، قیرو طا سن، فا را زیر فیرو، فا را زیر فیرو، قاف زبر قا، فرقا، یہاں پر را کو پر کر کے پڑھیں گے، اس لیے کیونکہ حروف مستعلیہ میں سے قاف آ رہا ہے رائے ساکنہ کے بعد۔ فرقا تا 2 پیش تن، فرقتن، حمزہ زبر آ، میم را زیر میرو، امیرو، امیرو، تا الف زبر تا، امیرو تا، با واو پیش بو، امیرو تا بو۔ اب یہاں پر تو حروف مستعلیہ میں سے کوئی حرف بھی نہیں آ رہا، کیونکہ تا نہیں، تو ہے، تا نہیں اس میں حروف مستعلیہ میں سے۔ دیکھ لیجئے یہاں پر کون سا قاعدہ ہوگا۔ اب دوستو یہاں پر کون سا قاعدہ ہوگا ہم آپ کو بتا دیں